बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है। आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरी तौर पर ना सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करें बल्कि बेल आइकन या घंटी का बटन या टल्ली का जो बटन है उसको ज़रूर खड़काएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप सोच रहे होंगे कैदी नंबर 495 कौन है, क्योंकि आपने तो सुन रखा है कि कैदी नंबर 804। जी हाँ, कहा यह जाता है कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान ख़ान का जो कैदी नंबर है वो है 495 अडयाला जेल। और अब अजीब अजीब किस्म के इंकशाफात या आप ये कह लें कि तफसीलात सामने आ रही हैं कि एक जानब ये कहा जा रहा है कि इमरान ख़ान को जेल में वो सहूलियात मुयसर नहीं है, उनकी सिक्योरिटी का बंदोबस्त नहीं है, और दूसरी जानब होश रुबा हक़ाइक़ सामने आए हैं और वो अदालत के रूबरू यानी लाहौर हाई कोर्ट में ऐसे हक़ाइक़ पेश किए गए हैं। कम से कम मेरे लिए वो बस मैं यही कह सकता हूँ कि नाक़ाबिले यकीन है। मामला ये है कि जनाब लाहौर हाई कोर्ट में एक समाअत थी जिसमें ये कहा गया था कि बानी पीटीआई यानी इमरान ख़ान की जेल में सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाए। तो इस मौके पर उन्होंने जो एडवोकेट जनरल ऑफ पंजाब हैं खालिद इसहाक, उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट को बताया। अब जाहिर है लाहौर हाई कोर्ट में या किसी भी हाई कोर्ट में कोई एडवोकेट जनरल कोई एदाद व शुमार पेश करता है तो उसमें गलत बयानी नहीं की जा सकती, तौहीन अदालत के ज़मरे में आ जाती है वरना बात। तो उन्होंने कहा कि जी 12 लाख रुपए माहाना बानी पीटीआई पर जेल में ख़र्चा आ रहा है जो कि पंजाब हुकूमत बर्दाश्त कर रही है। उन्होंने कहा कि जनाब 5 लाख रुपए के कैमरे उनकी सिक्योरिटी पर नस्ब किए गए हैं और इमरान ख़ान की सिक्योरिटी पर तैनात जो अफराद हैं उनकी तादाद है 14, जबकि जेल के जो दीगर कैदी हैं हर कैदी के ऊपर एक सिक्योरिटी एहलकार, जबकि इनके ऊपर 14 सिक्योरिटी एहलकार जो हैं वो मामूर या तैनात हैं। इनकी हिफाजत के लिए सीसीटीवी कैमरे हैं। इसके अलावा आप जानते हैं कि उनके खाने पीने पर जो अखराजात होते हैं वो भी तकरीबन आप ये समझ लीजिए कि 10 से 12 हज़ार रुपये डेली खाने का ख़र्चा है। और ये भी अदालत को बताया गया कि जनाब उनके लिए एक अलग किचन है जिसमें ये खाना तैयार होता है और इंतहाई मोहतात तरीके से हिफ़्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक उनकी पसंद ख्वाहिश या जिसे आप कहते हैं कि फरमाइश पर ये खाने तैयार किए जाते हैं, जिसमें देसी मुर्ग़ है, जिसमें मटन यानी छोटा गोश्त है। अब रमज़ान के महीने में जिस वक्त ये मैं वीडियो बना रहा हूँ तो यकीनी तौर पर मेरा रोज़ा है, तो मुँह में आप यकीन कीजिए कि पानी आ रहा। ख़ुद सोचें इस तरह की अगर सहूलियात हों। और फिर यही नहीं, ये कहा गया है कि जनाब एक बैरक या एक सेल में वो मौजूद हैं और इर्द गिर्द जो हैं 7 बैरकें या 7 सेल खाली करवाए गए हैं, यानी एक कुशादा घर नुमा एरिया है। और वहाँ पर वो वर्जिश भी करते हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि इस दौर में आप ख़ुद सोचें कि एक कैदी सज़ा याफ्ता कैदी बेशक साबिक़ वज़ीर आज़म हो, अब आप अंदाज़ा करें कि आपको थोड़ी देर के लिए सोचिए कि आपको जेल में देसी मुर्ग़ भी मिले, देसी घी में बने हुए बकरे भी मिलें या बकरे का गोश्त मिले, अंडे मिलें, जनाब दही मिले, आपकी पसंद की हर चीज़, चावल मिलें, आपको फ्रूट मिलें। तो ज़रा ये भी पूछना चाहिए अदालत को कि जो बाकी जो 6000 कैदी हैं अडयाला जेल में उनको क्या खुराक दी जाती है और माहाना उन कैदियों पर कितने अखराजात होते हैं। मुझे बताया गया कि 5.5 से 6 हज़ार कैदी हैं अडयाला जेल में। तो मैं ये हरगिज़ नहीं कहना चाहता कि इमरान ख़ान को जो सहूलियात दी गई हैं वो उनसे वापस ले ली जाएं। ज़ाहिर है वो साबिक़ वज़ीर आज़म है, जिन सहूलियात के जेल में जिस क्लास या अच्छी ट्रीटमेंट या जिस भी सहूलियात के वो मुस्तहिक हैं वो उनको ज़रूर मिलनी चाहिए। मेरा मानना ये है कि अगर जो बाकी जो बेटर क्लास के जो कैदी हैं, जिसमें शाह महमूद कुरैशी हैं,
چودھری پرویز الہی ہیں، اور لوگ بھی ہوں گے جو بی کلاس میں ہوں گے، جنہوں نے گریجویشن کی ہوگی، کچھ سابق سرکاری افسر رہے ہوں گے، اس طرح کے قیدی ہوتے ہیں، ان کو کیا سہولیات دی جا رہی ہیں، ان کو کون سا کھانا دیا جا رہا ہے، ان کے مینیو میں کیا شامل ہے، وہ کتنا گوشت، کتنے بکرے، کتنے دیسی مرغ کھاتے ہیں یا ان کو فراہم کیے جاتے ہیں۔ اور جو عام قیدی ہے، جو بارکوں میں رہتا ہے، جس کی ملاقاتی جس کے آتے ہیں اندر، اس کی ملاقات کے وقت جو وہ گھر والے کھانے پینے کی چیزیں لے کر آتے ہیں، کیا ان کو فراہم کی جاتی ہیں، نہیں کی جاتی، ان کی صورتحال، ان کی سچویشن وہاں پر جیل میں کیسی ہے۔ تو حضور یہ ایک ایسا معاملہ ہے۔ اب ہمارے پی ٹی آئی کے دوست تو ظاہر ہے وہ کہیں گے کہ شاید میں متعصب ہو کر یہ ویڈیو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، میرا کام ہے آپ کے سامنے معلومات رکھنا۔ اندازہ کریں کہ 12 لاکھ روپے ماہانہ اگر ایک قیدی کے اوپر خرچہ ہو رہا ہے تو 40,000 روپے روزانہ ہو گیا۔ اب آپ یہ بھی اس کا بھی پتہ چلانا چاہیے، عدالت کو پوچھنا چاہیے یا ایڈوکیٹ جنرل کو بتانا چاہیے کہ جو بنی گالہ میں جہاں بشرا بی بی قید ہیں وہ بھی سب جیل ہے، تو ان کے اوپر کتنے اخراجات۔ ظاہر ہے انہوں نے کہا کہ جی میں شہد بھی کھاتی ہوں، میرے شہد میں زہر ملایا گیا مبینہ طور پر، کھانا میرا اچھا ہوتا ہے، کبھی کبھار اس میں قطرے ڈال دیے جاتے ہیں وہ ٹوائلٹ کلینر کے، یہ ان کے الزامات ہیں۔ اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ جی انہیں اچھے طریقے سے رکھا گیا، باعزت طریقے سے رکھا گیا ہے، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اپنے بیڈ روم میں وہ قید ہے، یہ بھی ایک حقیقت ہے۔ تو ہمیں یہ بھی بتایا جائے کہ جناب بشرا بی بی کے اوپر جو اخراجات آتے ہیں کھانے پینے کے، رہائش کے، جو بھی معاملات جو حکومت کی طرف سے ادا کیے جاتے ہیں یا برداشت کیے جاتے ہیں، ان کی تفصیلات کیا ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی وہ خواتین جو لاہور کیمپ جیل میں ہیں یا کوٹ لکھپت جیل میں، میرا خیال ہے کیمپ جیل میں ہی حوالاتیوں کو رکھتے ہیں، سزا یافتہ سینٹرل جیل میں یا کوٹ لکھپت جیل میں ان کو لے کے جایا جاتا ہے، لیکن یہ بھی بتایا جائے کہ جناب وہاں پر ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، عالیہ حمزہ ہیں، صنم جاوید ہیں شاید، اور بھی جتنی پاکستان تحریک انصاف کی جو خواتین ہیں جو قید ہیں لاہور جیل میں، ان کو کون سی کلاس دی گئی ہے، ان کے پاس کون سی سہولیات ہیں، ان کو کھانے میں کیا دیا جا رہا ہے، ان کے اوپر جو اخراجات کر رہی ہے صوبائی حکومت، پنجاب کی حکومت، وہ کتنے ہیں، تاکہ قوم کو پتہ چلے کہ واقعی تفریق تو نہیں ہے کہ جناب خاتون، سابق خاتون اول کے لیے اور معیار، سابق وزیر اعظم کے لیے اور معیار، سابق صوبائی وزیر، وہ خود بھی علیل ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد، وہ کینسر کی مریضہ ہیں، پتہ نہیں وہ کس حال میں ہیں۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ عدالت کو بھی پوچھنا چاہیے اور پنجاب کی حکومت کو بھی اس حوالے سے اعداد و شمار پیش کرنے چاہیے تاکہ لوگوں کی تشفی ہو کہ عام قیدی کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے اور خواص کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔